इस्लाम आपको हर चीज में रिस्ट्रिक्टेड कर रहा है, पैसे वाला मर्द है, पढ़ा लिखा मर्द है, तू जो भी कर दुनिया में चलेगा। जिस वजह से आलूदगी हो रही है वो चीज तो औरत को सिखाई नहीं जा रही। जो बंदा आपकी जिंदगी में आ रहा है, डोंट यूज दैट पर्सन एज एन ऑब्जेक्ट। मर्द की अटेंशन 100 औरतों की अटेंशन से ज्यादा बेहतर है। प्लीज अगर औरत पढ़ लिख जाती है तो मर्द बनने की कोशिश ना कर। सेक्सुअल रिलेशनशिप पे देयर इज नो एजुकेशन इन पाकिस्तान एंड दिस इज द प्रॉब्लम ऑफ डिजास्टर ऑफ द मैन। एक माँ अपने बेटे की शादी करके इतनी इनसिक्योर हो जाती है कि वो बेटे से कहती है तू जोड़ों का गुलाम बन गया। कितना ज्यादा प्रेशर है मर्दों के लिए कि वो हमेशा हसीन औरत के पीछे हो जाते हैं। सकीना देरानी, आप इस सारे सिनेरियो को जब ये आपने देखा, किस तरह से देख रही हैं? देखिए अरसला, सबसे पहला जो मैं चीज़ कहूँ कि वो है हमारा कल्चर प्रॉब्लम। जो हमारा कल्चर इसी तरह से लोगों के दिमाग में ये चीज़ें डाली गई हैं कि इट्स अ मैन डोमिनेटिंग सोसाइटी। एक औरत शादी के बाद एज एन ऑब्जेक्ट यूज होती है। व्हेन शी इज गेटिंग मैरिड, वो इंटीमेसिकल पार्ट तो हटा ही दीजिए, यू नो, उस पे ससुराल की जिम्मेदारी करनी है, बच्चों की जिम्मेदारी करनी है, शौहर को भी खुश रखना है, यहाँ की पढ़ी लिखी औरत को घर के काम भी करनी है। आई डू नॉट डिनाई ऑन दैट, यू नो, बट द कल्चर हैज एम्फोसाइज्ड द थिंग वेरी रॉन्गली। अब अगर आप मुझे कहती हैं कि हमारे सेलिब्रिटीज ने शादी कर ली, तो क्यों की, इसका रीजन क्या है? मैं ये नहीं कहूंगी कि इसमें मर्द का प्रॉब्लम है या औरत का प्रॉब्लम है। रिश्ता निभा नहीं पाते, और जो रिश्ता निभा के थक जाते हैं उनके रिजल्ट्स ये होते हैं, क्योंकि जिम्मेदारी का एक बहुत बड़ा प्रेशर औरत पे आता है। अब उस औरत को जिम्मेदार ठहराया जाता है कि वो मर्द को टाइम नहीं देती, तो दिस इज नॉट द राइट थिंग, यू नो। हमारे मर्दों की है ना अकाउंटेबिलिटी नहीं दी गई है, उनको वैलिडेशन दी गई है, उनको अथोराइज्ड किया हुआ है कि भाई तुमने ये चीजें मिलनी है। अगर आप पैसे वाला मर्द हो तो भाई आपके सोने पे सुहागा दूसरी कर लो तो भी मसला नहीं है। फिर जब मर्द का टाइम आता है तो वो बीवी बेचारी जिम्मेदारियां संभाल के फिर मर्द के पास जाएगी, तो ऑब्वियसली you know she doesn't have that energy to give him positive energy. So the basic thing is what I feel, जो हमारा माशरा है और जो हमारा कल्चर है उसके अंदर हमें मर्द और औरत नहीं, the entire family को एक ऐसी अवेयरनेस देनी चाहिए कि जिसकी वजह से रिश्ते खराब ना हो। जैसे हम कहते हैं कोई चीज ऐसी होती है जैसे एक्सपायर डेट नहीं होती है, यू नो, हम तो रिश्ते में भी अब एक्सपायरी लगा रहे हैं। हमारे एंसेस्टर्स को देखें, हमारे फोर फादर्स को आप देखें, किस तरह से उन्होंने रिश्ते चलाए। क्या वहाँ फाइनेंशियल इश्यूज नहीं थे? क्या एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स नहीं होते थे? क्या गुनाह नहीं होते थे? ये बात नहीं है। प्रॉब्लम है हमने पढ़ लिख तो लिया, मगर हमने एआई से, जो चैट जीपीटी का जमाना चल रहा है, हमने उससे सीखा क्या? जो इजी एक्सेस हमें हमारे ठरकीपने या हमारे हवस या हमारे नफ्स में जो कमियां हैं उसको पूरा कर देता है, हम उसको अडॉप्ट कर लेते हैं। तो ऑनेस्टली स्पीकिंग आई वुड कंक्लूड इन अ वे दिस इज अ काइंड ऑफ पाकिस्तानी कल्चर प्रॉब्लम, यू नो। अब इक्वेलिटी बेस पे औरत बात करती है, जब औरत को शऊर आ गया, पढ़ लिख गई, तो हम उस पर ये टैग लगाते हैं भाई इसका सर बड़ा हो गया है, ये और बाहर से इन्फ्लुएंस होकर आई है। मैं खुद एंटायर लाइफ बाहर से आई हूँ, यू नो, आई लिव माई लाइफ एंटायरली अब्रॉड। मगर ये नहीं है कि हमने हमारी वैल्यूज को छोड़ दिया, वी ऑल्सो सेक्रीफाइस, बट उसमें मर्द का पूरा सपोर्ट औरत को होना चाहिए। अगर मर्द रिश्ता निभाना चाहता है तो ब्लेम गेम से काम ना करे, गैस लाइटिंग रिश्तों में नहीं लेकर आए कि आई एम फॉइस और मैं ही मजबूर और मैं ही बेचारा मर्द नहीं होता। मर्द को दर्द जरूर होता है मगर मर्द बेचारा नहीं होता है, यू नो। ये जो ब्लेम गेम्स है ना, ये जरा सा हटा दी जाए। अब औरत सवाल करने लग गई, पहले औरत सवाल नहीं करती थी, आज इंडिपेंडेंट औरत है। हमारे यहाँ कॉन्सेप्ट क्या है, जब शादी होती है कॉन्सेप्ट क्या होता है? मर्द एजुकेटेड हो, मर्द पढ़ा लिखा हो, मर्द पैसे वाला हो। लुक्स को तो छोड़ ही दे, वो तो हमारी दूसरी केमिस्ट्री है। पैसे वाला क्यों? कि पहले की औरत इंडिपेंडेंट नहीं थी, वो पढ़ी लिखी नहीं थी। तो सबसे बड़ी जो है ना, ये कमिटमेंट में ना वही गड़बड़ है। हमारे कमिटमेंट सोल कमिटमेंट नहीं है, जो रूह का कमिटमेंट है। कमिटमेंट हमारी जरूरतों का कमिटमेंट है। भाई पैसे वाला है तो मेरी जरूरत पूरी करेगा। माँ बाप का भी है, ये बेचारे पढ़े लिखे माँ बाप नहीं थे, मेरी बेटी की पैसे वालों में शादी हो जाएगी तो मेरी बेटी खुश रहेगी। मगर पता नहीं है उस पैसे वालों में जाके वो लड़की ऑब्जेक्ट बन जाती है। तो रादर हैविंग दैट माइंड सेटअप कि आपकी बेटी को पैसे वालों में डालें, आपकी बेटियों को इतना एजुकेट दे करें, इतना पढ़ाएं कि वो सवाल ना करे। पढ़ा लिखा अगर आपके पास समझे इल्म है, इल्म के साथ अगर आपके पास शऊर और अकल नहीं है ना, तो वो बेवकूफ औरत है, ठीक है? फिर वो मर्द का जुल्म सहेगी। मगर इल्म के साथ अगर आपके पास अकल है,
آپ کے پاس شعور ہے, میں آپ کو 101% گارنٹی دیتی ہوں وہ رشتوں میں کبھی بھی ایکسپائری ڈیٹ نہیں آئے گی. وہ رشتے چلانے والے نہیں ہوں گے, وہ رشتے نبھانے والے ہوں گے. That's all I want to say, you know. سکینہ درانی صاحبہ, جتنی گفتگو آپ نے اس وقت کی, اس میں جو مجھے مظلوم اس وقت تک نظر آئی ساری گفتگو کے بعد, وہ عورت بہت مظلوم نظر آئی. اور اگر دیکھیں بھی گراؤنڈ ریالٹیز تو 50 سے 30 سال کی شادی ہو جاتی ہے, جس میں عورت بچے بھی پال رہی ہوتی ہے, گھر کا بھی خیال رکھ رہی ہوتی ہے, اور دیکھنے میں یہ نظر آتا ہے کہ وفا بھی کر رہی ہوتی ہے. پھر بھی مرد کیوں بے وفا ہو جاتا ہے, کیوں ادھر ادھر دیکھنے لگتا ہے؟ دیکھیے, سب سے پہلی جو بات ہے وہ ہمارے سسٹم کی بات ہے. ٹھیک ہے, عورت کمزور ہے, ٹھیک ہے, کمزور پہلے سے اس کا مائنڈ سیٹ اب یہ بنا دیا جاتا ہے. وہ کمزور کس بیس پر ہے؟ دیکھیے, جسمانی طور پہ تو خدا نے اس کو کمزور تخلیق کیا ہے, مگر عقلی طور پر اور ذہنی طور پر جو کمزور عورت ہوگی وہ سرنڈر ہو جائے گی. وائی؟ شی ڈزنٹ ہیو بیک اپ آف فائنینس نمبر 1. نمبر 2, اتنی تعلیم یافتہ نہیں ہے. اور جو ہمارا معاشرہ ہے, اگر وہاں پر وہ اس رشتے پر کمپرومائز نہیں کرتی اور توڑ کر باہر نکلتی ہے وداؤٹ ہیونگ فائنینشیل سپورٹ اینڈ ایجوکیشن, دین آپ کو پتا ہے پاکستان کا معاشرہ کیا ہے, وہاں عورت یوز ہو جاتی ہے, یو نو. تو آئی وڈ سے اٹس کائنڈ آف اے سوشل پریشر, بہت بڑا سوشل پریشر عورت کو ہے. اگین آئی وڈ سے کہ ہم نے اسی طرح مرد کو ٹریننگ دی ہے کہ یو آر ناٹ اکاؤنٹیبل آف یور ایکٹ, یو نو. یہ چیزیں ہم نے پہلے مردوں کو آتھورائز کر دی گئی ہیں کہ آپ کو بھی اکاؤنٹیبلٹی نہیں دینی ہے, پیسے والا مرد ہے, پڑھا لکھا مرد ہے, تو جو بھی کر دنیا میں چلے گا. سو آئی وڈ سے کہ obviously پہلے کی عورت, میں کہوں گی آج کی عورت تو میں وڈ سے کہ ابھی بھی اویئرنیس ہے, پڑھ بھی رہی ہے, فائنینشلی اپنے آپ کو سیٹل بھی کر رہی ہے, یو نو. بٹ آئی وڈ سے کہ جو پہلے کی عورت تھی نا, مظلوم تھی وہ مظلوم تھی. ٹھیک. اچھا, ابھی آپ نے بیچ میں نا گفتگو کے دوران یوز کا لفظ استعمال کیا جی, کہ وہ یوز ہو رہی ہے, تو آپ کیا سمجھ رہی ہیں گھر میں بھی یہی معاملات ہے, صرف یہ باہر نہیں ہے؟ 100%. جو بڑے پیار سے گھر بنائے جاتے ہیں وہاں پر بھی عورت کی یہی کنڈیشن ہے کہ وہ یوز ہو رہی ہے, ایگزیکٹلی رشتے میں یوز ہو رہی ہے. کیونکہ اگر مرد عورت باہر جاتی ہے تو وہ جسمانی طور پہ یوز ہوگی, کیونکہ پتا ہے وہ تھک گئی ہے, یو نو, اس کے پاس کچھ نہیں ہے. ہم کہتے ہیں عورت خراب ہے اور مرد کو اپروچ کرتی ہے, مگر وہ کمزور ہوتی ہے, پیسہ نہیں ہے. اپنے کچھ عورتیں ایسی ہیں جن کو میں خود پرسنلی جانتی ہوں, یو نو, کہ وہ اگر غلط کام کر رہی ہیں یا کچھ ایسا ایکٹ کر رہی ہیں جو معاشرے کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہے, مگر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے دے آر سیئنگ آئی ڈونٹ ہیو منی ٹو ایٹ. Obviously I would not say کہ this is the right act, but if it comes to the family, you know, جیسے آپ نے بتایا کہ فیملی میں یوز کا ورڈ کیسے ہوگا, obviously ہماری شادیاں اسی طرح ہو رہی ہیں. عورت کو ایز این آبجیکٹ پیش کیا جاتا ہے, یو نو, وہ آبجیکٹ ہے. اس کی جو پرسنالٹی ہے, دیکھیے جیسے میں ایک ہیلر ہوں, اگر اللہ نے انسان کو تخلیق کیا ہے تو 4 اسٹیٹ میں اس کو تخلیق کیا ہوا ہے, اس کا اسپرچل اسٹیٹ, اس کا مینٹل اسٹیٹ, اس کا ایموشنل اسٹیٹ اور اس کا پرسنل اسٹیٹ, رائٹ. اگر ان 4 اسٹیٹ میں ایک چیز کی بھی کمی آئے گی تو معاملات خراب ہوں گے. یوز کیسے ہوتی ہے؟ ایک مرد ہے, جب اگر اس کو فرسٹ ٹائم ملتا ہے تو سب سے پہلے اس سے یہ کہتا ہے میری ماں کو ناراض مت کرنا. یو سی, میری ماں کو, اگر تمہیں مجھے خوش رکھنا ہے تو تمہیں میری ماں کو ناراض نہیں کرنا. جب یہ کانسیپٹ دے کر ایک عورت کی شادی کی جاتی ہے, اس کے بعد ماں کے بعد والدین بھی آتے ہیں, بچے بھی آتے ہیں, یعنی آپ کو سب کو خوش رکھنا ہے. اس کے بعد اس کو یہ تعلیم نہیں دی جا رہی ہے کہ بھائی مرد کی سب سے بڑی نیڈ فزیکل ریلیشن ہے. جب مرد فزیکلی سیٹسفائیڈ ہوتا ہے تو اس کا مینٹل سیٹ زیادہ بہتر ہو جاتا ہے. اللہ میاں نے اس کی پروگرامنگ ہی ایسے کی ہوئی. اگر ہم کہتے ہیں نا مرد کی ٹھڑک زیادہ ہے, بیکاز دے آر بورن لائک دیٹ بائی ڈیفالٹ. ٹھیک ہے, تو وہاں تو یہ چیز اس کو شادی ہوتی ہے, جب شادی ہو رہی ہے, ہمارے یہاں کی شادیوں کا کانسیپٹ کیا ہے؟ عورت نے سالون یہ والے جانا ہے, یہاں پہ بیوٹیفائی کرنا ہے, مجھے ورلڈ آف فینٹیسی دکھائی جاتی ہے, ایک ہینڈسم لڑکا ہے, شادی ہو جائے گی, اس کے بعد ساس کا خیال, سسر کا خیال, کھانا بنانے آتا ہے. یہی تو سوال کی جاتے ہیں. کبھی بھی ہم نے فینٹیسی پہ ایجوکیشن دی, کبھی بھی ہم نے عورت کو فزیکل ریلیشن پہ سمجھایا نہیں, کیونکہ اسلامی معاشرہ ہے. جہاں اسلامی معاشرے میں آلودگی ہو رہی ہے, جس وجہ سے آلودگی ہو رہی ہے, وہ چیز تو عورت کو سکھائی نہیں جا رہی. ہمارے یہاں یہ کانسیپٹ ہی نہیں ہے کہ شادی سے پہلے عورت کو انٹیمیسی یا فزیکل ریلیشن کے بارے میں کوئی ایسی بات سکھائی جائے. آج مرد پورن سے ایڈکٹ ہو گیا. کیوں ایڈکٹ ہو گیا؟ وہ چاہتا ہے کہ میری بیوی گرل فرینڈ کی طرح ہو, کیونکہ میڈیا اتنا ایکسپوزڈ ہے. ایک موبائل سب کچھ کور کر رہا ہے. ایک موبائل اگر آپ کے پاس ہو تو آج تو وقت ایسا آ گیا ہے کہ لوگ چیٹ جی پی ٹی سے سوال جواب کر رہے ہیں, یعنی اسے دوست کی بھی ضرورت نہیں ہے. جب اتنا ایکسپوجر دیا جا رہا ہے تو جو بندہ آپ کی زندگی میں آ رہا ہے, ڈونٹ یوز دیٹ پرسن ایز این آبجیکٹ. That's what I want to say, you know. یہ صحیح نہیں ہے. عورت کو یہاں پہ
कमजोरी, मजबूरी का टैग हम दे सकते हैं। सकीना अंतरानी, अब आ जाते हैं ज़रा ख़वातीन की तरफ। अब जो रियलिटीज़ हैं थोड़ी सी चेंज हो गई हैं, आपको भी आसपास नज़र आ रहा होगा और मैं भी अपने सर्कल में कुछ लोगों को जानती हूँ जो कि ख़वातीन भी अब थोड़ी सी बेवफाई की तरफ नज़र आती हैं। आप क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए, इस हवाले से मैं एक बात ज़रूर कहूँगी कि हर औरत वैलिडेशन चाहती है। अगर आप कहें कि एक शादीशुदा औरत, ठीक है, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में जाती है, तो वो क्यों जाती है? लस्ट की वजह से वो नहीं जाती है, वो इमोशनल वैलिडेशन की वजह से जाती है।